आज हम ब्रिटिश लॉयर्स के दरमियान बैठे हुए हैं और यहाँ पर एक सबसे जो हाईलाइट था पॉइंट वो ये था कि यहाँ पर मौजूद वकला की मुख्तलिफ राय है। आइए हम उनसे उन्हीं की ज़बानी पूछते हैं जो आजकल पाकिस्तान में जुडिशरी और जो पार्लियामेंट के अंदर एक स्ट्रगल चल रही है, आप उसके बारे में क्या कहेंगे? देखिए सफ़ीना जी, मेरा तो जो एक क्लियर पॉइंट ऑफ व्यू है कि सुप्रीम कोर्ट अपने इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठा रही है। जो सेक्शन 184(3) है वो एक सो मोटो की पावर थी जो चीफ़ जस्टिस को या सुप्रीम कोर्ट को दी गई थी। चीफ़ जस्टिस ये समझते हैं ये मेरी पावर है, लेकिन हकीकतन ये सुप्रीम कोर्ट की पावर है जिसे मिसयूज़ किया जा रहा है विगरसली बाय चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल। इसको कर्ब होना चाहिए और पार्लियामेंट ने जो कानून पास किया था उसे इम्प्लीमेंट होना चाहिए था ताकि चीफ़ जस्टिस की जो पावर्स हैं उसे रेगुलराइज किया जा सकता और उसे एक कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क में लाया जा सकता। ये वही चीफ़ जस्टिस बन गए हैं जो 1954 में थ्योरी ऑफ नेसेसिटी के तौर टाइम पे थे, या भट्टो के जुडिशल मर्डर के टाइम पे थे, या फिर हक साहब जो 1980s में ज़ियाउल हक के दौर में जिन्होंने डिक्टेटरशिप को भी जायज़ करार दिया था। फिर आप मुशर्रफ का देख लें, या फिर एक जो हमारे इफ्तिखार चौधरी साहब या साकिब निसार साहब, ये इनकी एक लेगेसी है जिसने मुल्क को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है। सेक्शन 184 पब्लिक इंटरेस्ट में फ़ैसले करने का सब सेक्शन 3 सो मोटो एक्शन था जो चीफ़ जस्टिस को पब्लिक की वेलफेयर के लिए या इंटरेस्ट के लिए फ़ैसले करने के लिए उसे इख्तियार दिया गया था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ही हैज़ गॉन बियॉन्ड हिज पावर्स, और आज जो कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस है मुल्क में, मैं समझता हूँ इसका मेन रीज़न जो है आज की सुप्रीम कोर्ट है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के चीफ़ जस्टिस और उनके ये 7 हमनुआ हैं। आपका कहने का मकसद है कि 90 दिन में जो इलेक्शंस होने की जो डिमांड है पार्लियामेंट को फुलफिल करनी चाहिए, अगर वो नहीं कर रही है और अगर चीफ जस्टिस इंटरवीन कर रहे हैं तो वो गलत कर रहे हैं? बिल्कुल गलत कर रहे हैं। चीफ़ जस्टिस साहब अपने इख्तियारात से तजावज़ कर रहे हैं। 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन ये भी कहता है कि साइमल्टेनियस इलेक्शन होने चाहिए प्रोविजनल असम्बलीज़ के और नेशनल असम्बली के। अब बात यह है कि चीफ़ जस्टिस साहब सिर्फ कह रहे हैं कि पंजाब में इलेक्शन होने चाहिए और 21 अरब रुपया रिलीज़ कर दें। ये एक इंतहाई ज़्यादती है। KPK का नाम नहीं ले रहे पंजाब, इसलिए कि पंजाब इन्फ्लुएंस करता है आपके नेशनल असम्बली के इलेक्शंस को। ये एक पर्टिकुलर पार्टी को फेवर कर रही है चीज़, और चीफ़ जस्टिस साहब जो हैं एक पॉलिटिकल पार्टी के एज ए स्पोक्समैन, या आप ये कह लें कि एफिलिएट के तौर पे एक्ट कर रहे हैं, ना कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एक्ट कर रहे हैं, और दैट इज़ अनकॉन्स्टिट्यूशनल और अनलॉफुल। चलें, आपसे मैं दोबारा आऊँगी। फिर तो ये यूँ भी कहा जा सकता है कि जो हुकूमत के साथ कुछ जजेस हैं जो उनके हक़ में फ़ैसले दे रहे हैं वो भी शायद उनकी पार्टी बने हुए। मैं यही कहूँगा कि बेदम हुए बीमार दवा क्यों नहीं देते, तुम अच्छे मसीहा हो शिफा क्यों नहीं देते, शबे हिजरा की जजा क्यों नहीं देते, दिले वहशी का सिला क्यों नहीं देते। ये फैज़ साहब ने बहुत पहले कह दिया था, शायद मेरा ख्याल है बंदयाल साहब के लिए कहा था। आप मुझे ज़रा बताएं कि जो पाकिस्तान के अंदर जुडिशरी और हुकूमत के अंदर एक टसल चल रही है उसके बारे में आप क्या कहेंगे? कौन हक पे है, कौन गलत है? ये देखें, सारे पाकिस्तान एक साइड पे है और चंद लोग एक साइड पे हैं, और पिछले 70 साल से आपको मैं बताता चलूँ कि कौन सा इदारा है जो हर इदारे में इंटरफेयर कर रहा है। तो कियानी साहब की जो बात है उससे मैं ना सिर्फ डिसएग्री करूँगा, बल्कि उस पर मैं इंतहाई अफसोस करूँगा कि कियानी साहब जो है वो बरतानिया आके इंग्लैंड में ज़िंदगी गुजार के, इसके बावजूद अगर तालीम इनका कुछ नहीं बिगाड़ सकी तो हम इनके लिए दुआ ही कर सकते हैं। लेकिन आप यकीन करें, मैं ये पब्लिक से सवाल करता हूँ कि कितने लोग कहेंगे कि ये कियानी साहब जो यहाँ बैठे हैं मेरे दोस्त हैं, लेकिन आज इंतहाई अफसोस हुआ इनकी बात सुन के कि क्या ये आज झूठ के साथ खड़े हैं, क्या ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ जो पाकिस्तान है जो सुप्रीम हो उसके अगेंस्ट से बात कर रहे हैं। ये पाकिस्तान के जो बची कुची आज़ादी और जितनी स्ट्रगल करके जिस जज ने जो जहाँ तक जो कॉन्स्टिट्यूशन की हमायत में जो खड़े हुए हैं,
جن جو حالات ہیں پاکستان میں ان کے اگینسٹ یہ بات کر رہے ہیں تو مجھے تو صرف افسوس ہی ہو سکتا ہے. جو میں آپ کو بتاتا چلوں جو کانسٹیٹیوشن ہے یہ اتنا کمپلیکیٹڈ نہیں ہے, آپ کو ہمارا لیگل اوپینین نہیں چاہیے اس کے لیے. یہ اتنا سمپل ہے کہ آپ یو کے میں کانسٹیٹیوشن لے کے آپ پاکستان کسی بھی ایک چھوٹے سے مجسٹریٹ کے پاس چلے جائیں تو میرا خیال ہے کہ وہ اس پہ کیس نہیں سنے گا بلکہ کہے گا کہ یہ کیس بنتا ہی نہیں ہے. وہ اتنا سمپل ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونے چاہیے, چاہے پنجاب ہے چاہے کے پی ہے. جب 90 دن کانسٹیٹیوشن نے کہہ دیے ہیں, اور یہ جو اسمبلی ہے پہلی بات تو یہ ہے اس کو عوام مانتی ہی نہیں ہے کہ یہ جو پارلیمنٹ ہے اس کو عوام نہیں مانتی ہے, تو اس وجہ سے الیکشن ہو جانے چاہیے. دوسری چیز یہ ہے جو الیکشن ہے ایک بنیادی حق ہے, ایک بیسک حق ہے, ایک عام پاکستانی کا حق ہے جو آٹے کی لائن میں کھڑا ہے, اس کو آپ اور کتنا ذلیل کریں گے. اس کے لیے الیکشن امیڈیٹلی ہونے چاہیے. کانسٹیٹیوشن آف پاکستان جو ہے آپ اگر ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں کہ کانسٹیٹیوشن کتنی دفعہ سسپینڈ ہوا ہے. کانسٹیٹیوشن کی بریچ جو ہے اس کی سزا موت ہے. اگر کوئی ادارہ دوسرے ادارے اپنی حدود سے باہر نکلتا ہے اور بریچ کرتا ہے کانسٹیٹیوشن کی, کیونکہ کانسٹیٹیوشن ہی انہیں روک رہا ہے, تو وہ بریچ کرتا ہے, اس کی سزا موت ہے. لیکن کتنی دفعہ کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ اس کو سسپینڈ کیا گیا, اس پہ حملہ کیا گیا, لیکن آج تک کبھی جو ہے اس کی سزا کسی کو نہیں مل سکی. تو میری بھی یہ خواہش ہے کہ ہماری عدلیہ ایک دن آزاد ہو جو ان لوگوں کو روکے کہ کانسٹیٹیوشن پہ یہ دوبارہ حملہ نہ کر سکے, جو اسے پروٹیکٹ کرے. تو آج اگر عدلیہ نے کانسٹیٹیوشن کی پروٹیکشن کی بات کی ہے تو اس کی یہ وجہ ہے کہ یہ ریٹن کانسٹیٹیوشن ہے اور یہ اس وقت تک سپریم ہے, یہ سب سے اوپر ہے جب تک یہ امینڈ نہیں ہو جاتا. موجودہ پارلیمنٹ کے پاس نہ نمبر ہیں, نہ ان کی کوئی مورل اتھارٹی ہے, نہ ان کی کوئی لیگل اتھارٹی ہے اس کو امینڈ کرنے کی. اور یہ لوگ یہ صرف اپنا ذاتی انٹرسٹ چند لوگوں کا پروٹیکٹ کرنے کے لیے یہ اس کو امینڈ کرنا چاہ رہے ہیں. یہ سپریم کورٹ کے اختیارات مزید کم کرنا چاہ رہے ہیں. تو اس صورت میں جو لائرز ہیں ان کو کھڑا ہونا چاہیے حق کے ساتھ, سچ کے ساتھ, پاکستان کے ساتھ, پاکستانی عوام کے ساتھ. اور کیا نہیں صاحب لیٹ می فنش. اور اس میں یہ بحث تو بنتی ہی نہیں ہے, یہ سوال تو بنتا ہی نہیں ہے کہ کیا حق ہے اور کیا سچ ہے. ٹروتھ از پاورفل. جو میں بات کر رہا ہوں آپ پبلک سے پوچھیے گا کہ کیا سچ ہے, آپ کو ایک چھوٹا سا بچہ بھی بتا دے گا. تو آپ کو نہ میری ضرورت تھی نہ کیانی صاحب کی ضرورت تھی. انصاف جو ہے وہ نظر آتا ہے, قانون جو ہے وہ کلیئر ہے. کل کو پارلیمنٹ اگر یہ چاہے کہ قتل میں بھی ہم قانون چینج کر دیتے ہیں کیونکہ ہم اس میں کنوکٹڈ ہیں یا کسی اور وجہ سے ہم اس کو چینج کرنا چاہ رہے ہیں ٹو دیئر بینیفٹ, تو دیکھیں جو قانون ہے جو عدلیہ ہے اس کا کام ہے پبلک کو پروٹیکٹ کرنا, نہ کہ انڈیویجول کو. تو میں کیانی صاحب سے ڈس ایگری اس وجہ سے بھی کرتا ہوں کہ یہ وقت ہے کہ کانسٹیٹیوشن کو پروٹیکٹ کرنے کا مطلب ہے کہ آپ نے پاکستان کے عوام کو پروٹیکٹ کرنا ہے, اور یہ کوئی ان ریٹن کانسٹیٹیوشن نہیں ہے, نہ ہی اتنا سمپل ہے اس کو امینڈ کرنا. تو اور دوسرا یہ ہے کہ لائرز کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. ہمیں اس وجہ سے بھی کیانی صاحب سے بھی میں ریکویسٹ کروں گا کہ اپنی ذاتی جو ہمدردی ہے اس سے ہٹ کے وہ وکلاء کے ساتھ کھڑے ہوں. اظہر صدیق کے گھر پہ بموں سے حملہ کیا گیا, فائرنگ کی گئی ہے. ہمارے ILA جس کے یہ ڈائریکٹر ہیں اس کے جو اظہر صدیق صاحب ILA پنجاب کے وہ پریزیڈنٹ ہیں, اور لطیف کھوسہ صاحب کے بچے پہ فائرنگ کی گئی ہے. تو ہمیں لائرز کے ساتھ ان کی پروٹیکشن کے لیے, ان کی حفاظت کے لیے ہمیں ان کا ساتھ دینا ہے. اور ہم نے آج یہ تحریک شروع کی ہے اور انشاءاللہ ہم اس کو ایک پازیٹیو انجام تک پہنچائیں گے. جی آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ میں وہ کوئکلی یہ کہنا چاہ رہا تھا, بات ملک صاحب نے کہاں سے کہاں لے گئے. ملک صاحب اصل میں PTI کے ہمدرد لائر ہیں اور ان کی آنکھوں پہ PTI کی ہمدردی کی پٹی پڑی ہوئی ہے. تو اس لیے UK کی ڈیموکریٹک سسٹم بھی ان کا کوئی نہیں بگاڑ سکتی. یہ میرا اچھا بات یہ ہے کہ دیکھیں ملک صاحب کہہ رہے ہیں آئین اور کانسٹیٹیوشن. دیکھیں آئین اور کانسٹیٹیوشن کے ساتھ ہمیشہ پارلیمنٹس کھڑی ہوتی ہیں, جوڈیشری نہیں ہوتی. پاکستان کا المیہ یہ رہا ہے کہ ہمیشہ ان کانسٹیٹیوشنل فورسز کے ساتھ ہماری جوڈیشری کھڑی رہی ہے, چاہے وہ 1954 میں مولوی تمیز الدین کیس ہو, 1959 میں کا کو ہو, یا اس کے بعد 1964 کا ان لافل کانسٹیٹیوشن جو دیا تھا ایوب خان صاحب نے, یا پھر 1979 میں بھٹو کا جوڈیشل مرڈر ہو, یا پھر 1980s میں ڈکٹیٹرشپ کو دوام دینا ہو, مشرف صاحب کا ڈکٹیٹرشپ کا پروسیس ہو, پھر افتخار چودھری ثاقب, کس کو ہم روئیں. اب یہ نیا ایک شوشہ بندیال صاحب کی شکل میں ہمیں آ گیا ہے جس نے اپنے پکڈ اپ 8 ججز کے ساتھ, اور وہی 3 لوگ ہیں جسٹس اعجاز الاحسن, جسٹس منیب, اور یہ تینوں لوگ جو ایک
टिपिकल लाहौरी ग्रुप है, वही फैसले दे रहा है, वही बेंच बना रहे हैं, वही इम्पोज कर रहे हैं। ये क्या जुल्म और तमाशा लगा, ये बंदर का नाच लगाया हुआ है इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में। कुर्बानी हमेशा सियासतदानों ने दी है, चाहे वो भट्टो की सूरत में थी, लियाकत अली खान की सूरत में थी, या 6-7 वज़राए आज़म थे जिनको ये जुडिशरी खा गई, जिसको ये कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम खा गया। तो कुर्बानी हमेशा हमारे सियासतदानों ने दी है, बंदयाल साहब जैसे जजों ने कभी नहीं दी। क्यानी साहब, यहाँ आप देख सकते हैं आखिरी बात करूंगा कि क्यानी साहब, जस्टिस मुनीर मर चुका है। अब आप जो डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी है उसको भूल जाएं। इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट जो है वो ये जो है वो इंश्योर करेगा कि जो कॉन्स्टिट्यूशन इज़ सुप्रीम। और दूसरी चीज़, जहाँ तक इनके लॉयर्स की और जजेस की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन को, जो लॉ को, वो इम्प्लीमेंट करें जो बन चुका है। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये हम यूके जैसी जमहूरियत की जो जिसको माँ बोला जाता है वहाँ पर बैठे हुए हैं, और यहाँ पर हमारे ये बहुत ही सीनियर और बहुत ही नोन जो वकला हैं जिनकी आपस में मुख्तलिफ राय है, जो पाकिस्तान के बारे में इस वक्त जो पाकिस्तान की अदलिया और पार्लियामेंट के अंदर दरमियान एक जंग जारी है। लेकिन मैं यहाँ पर एक जाते जाते एक बात ख़त्म कर दूँ कि मलिक साहब की और क्यानी साहब की राय मुख्तलिफ ज़रूर है, लेकिन मेरी राय के मुताबिक पाकिस्तान का आइन टूट चुका है, और अब उस टूटे हुए आइन को जोड़ने के लिए अदलिया जो है वो पार्लियामेंट को ऑन बोर्ड लेना चाहती है और तमाम सियासतदानों को साथ में लाकर आगे फैसले करना चाहती है। फैसले कोई भी हों, किसी को भी हों, दलेराना होने चाहिए, बजाय से कि आप एक दूसरे को लूप में लेकर नाजायज़ कामों को जायज़ करने की कोशिश करें। बहुत बहुत शुक्रिया।